अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान इलाही। बात करेंगे 3 खबरों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे जो अमेरिका के अंदर रिपब्लिकन और सेनेटर्स की बुनियादी तौर पर जो गुफ्तगू जारी थी कि अफगानिस्तान के अंदर जो वार ऑन टेरर थी बुनियादी तौर पर उसकी नाकामी की क्या वजूहत है, उस हवाले से डिस्कशन की जा रही थी। उस हवाले से जो सेनेटर्स हैं, जो कानून साज हैं, उनकी एक दूसरे पर इल्ज़ामात की जो हम कह सकते हैं सियासत वो जारी थी। जो रिपब्लिकन है वो बुनियादी तौर पर डेमोक्रेटिक पर और डेमोक्रेटिक जो रिपब्लिकन पर बुनियादी तौर पर इल्ज़ामात लगा रहे थे। और इस हवाले से मुख्तलिफ जो इल्ज़ामात सामने आए वो बुनियादी तौर पर इन तमाम इल्ज़ामात को सामने रखते हुए एक दूसरे पर ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप पर इल्ज़ामात लगाए गए और इसी तरह जो बुनियादी तौर पर जो बाइडन पर भी इल्ज़ामात लगाए गए। वो इल्ज़ामात क्या हैं, अब इसी चीज़ को एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। और जो बुनियादी तौर पर इन तमाम जो एक तरह से सेनेट की जो आर्म सर्विस कमेटी है उसके अंदर जितनी भी बुनियादी तौर पर बहस हुई है उसमें बुनियादी तौर पर अमेरिका ने अब क्या आइंदा लाया अमल अपनाया है और उस पर पाकिस्तान के लिए क्या क्या एक तरह से इम्कानात हो सकते हैं कि पाकिस्तान को वो किस तरह से एक तरह से देखते हैं और साथ ही साथ उन्होंने अपने एक स्ट्रेटजी के हवाले से जो नाकामी पर एक मुकम्मल बहस की या उसका अब एक तरह से खुलासा पेश कर दिया है जो अमेरिका के जनरल मार्क मिली है। तो अब अगर हम बात करें तो जनरल मार्क मिली ने बुनियादी तौर पर कहा है 20 साल की गलतियों का कि अफगानिस्तान के अंदर जो जंग है जो अमेरिका ने हारी है वो बुनियादी तौर पर 20 साल की गलतियों का एक तरह से मजमूआ है। इसको एनालिसिस करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा अहमियत इसे पाकिस्तान के हवाले से बहुत ज़्यादा रखती है। फिर इसने कहा है कि बुनियादी तौर पर आर्म सर्विसेज कमेटी में कि बुनियादी तौर पर 20 साल तक अमेरिकी मौजूदगी के दौरान तालिबान की पाकिस्तान फरार होने की मुबैना काबिलियत को एक बड़ा स्ट्रेटेजिक मसला करार दिया। बुनियादी तौर पर मसला करार दिया अमेरिका के लिए कि पाकिस्तान की तरफ एक तरह से फरार होना तालिबान का। अब बुनियादी तौर पर ये इस पर तो बात करते हैं लेकिन बुनियादी तौर पर दोहा मुख्तलिफ इल्ज़ाम लगाए पर जो बाइडन पर इल्ज़ाम लगाया गया कि बुनियादी तौर पर अमेरिकन जो सिक्योरिटी अफराद हैं उनकी तरफ से बुनियादी तौर पर जो बाइडन को इस बारे से आगाह किया गया था अफगानिस्तान से मुकम्मल इनखला न करे कि बुनियादी तौर पर 2500 अफराद आपको अफगानिस्तान के अंदर रखने चाहिए। लेकिन बुनियादी तौर पर जो बाइडन किससे जब ये सवाल किया गया तो वो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे याद नहीं है, मुझे किसी ने ये कहा था, यानी वो भूल गए। तो बुनियादी तौर पर इसी तरह एक दूसरे पर इल्ज़ामात की चलती रही। इसी तरह दोहा मुआहदा जो ट्रंप के दौरे हुकूमत में 29 फरवरी 2020 को हुआ था उस पर भी शदीद तनकीद की गई और जनरल फ्रैंक मैकनेजी ने इसे बुनियादी तौर पर कहा कि ये इससे बहुत ज़्यादा शदीद नुकसान हुआ है। लॉयड ऑस्टिन ने भी जो वज़ीर दफ़ा अमेरिका ने उन्होंने उनकी इस बात की तायद की। उसके बाद जॉन मैकनेजी ने बुनियादी तौर पर कहा कि जब आपने ऐलान कर दिया कि बुनियादी तौर पर आप इस वक्त तक इनखला अफगानिस्तान से करेंगे तो बुनियादी तौर पर नफसियाती असर पड़ा अफगान फौज पर और अशरफ गनी की इंतज़ामिया पर, जिसके नतीजे में जो तालिबान है वो उन्होंने जब डेट अनाउंस कर दी तो उन्होंने अपने एक तरह से इलाकों पर ज़्यादा से ज़्यादा अपना असर रसूख या बढ़ाना शुरू कर दिया। ये एक तरह की वीक बहुत ही कमज़ोर दलाइल है जो उनकी तरफ से दिए जा रहे हैं और बजाय इस चीज़ के कतई नज़र के अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने जो कब्ज़ा किया वो अवाम की एक तरह से अवाम में उनकी मकबूलियत के अलावा और अवाम की मदद के बगैर इतनी तेज़ी से जो मुमकिन नहीं हो सकता था और बुनियादी तौर पर। लेकिन साथ ही अगर हम बात करें तो उन्होंने अब पाकिस्तान को एक तरह से हम कह सकते हैं कि उसकी कुर्बानी देने के लिए पाकिस्तान को अब पाकिस्तान पर सारी इसकी जिम्मेदारी डाली जा रही है। और पाकिस्तान के हवाले से आपको याद होगा पिछली वीडियो में बात की थी कि पाकिस्तान को इस हवाले से लेकर के एक सेनेट के 22 सरकार ने एक करारदाद पेश किया कि बुनियादी तौर पर इस हवाले से तहकीकात की जाए और तमाम ममालिक जिन्होंने अफगान तालिबान की बुनियादी तौर पर मदद की, चाहे वो तंजीमें हों चाहे वो मुल्क हो, उन पर पाबंदियाँ लगाई जाएँ और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा मुआशी जो है एक तरह से पाबंदियाँ लगाई जाए। और इस पूरी मामलात को अगर हम समेटे तो मार्क मिली ने इसे स्ट्रेटेजिक नाकामी यानी सियासी फैसलों की नाकामी करार दिया है। वो बुनियादी तौर पर कहते हैं कि ये फैसलों की नाकामी सिर्फ दोहा मुज़ाकरात के बाद ही शुरू नहीं होती बल्कि 20 साल यानी जब से अफगान जो अमेरिका की जंग शुरू हुई है वार ऑन टेरर के नाम पर अफगानिस्तान के अंदर, तब से ये इस चीज़ों के हवाले से बहुत सी स्ट्रेटेजिक या सियासी फैसले थे बुनियादी तौर पर वो नाकामी का बाइस बने। इस तरह से ये एक तरह से जो बयान दिया गया है कि 20 साल तक ये इस हवाले से जो है वो गलत फैसले किए गए तो बुनियादी तौर पर इससे अमेरिका की एक नाकामी ज़ाहिर होती है सियासी फैसलों से के हवाले से उनकी नाबालगी या हम कह सकते हैं नाबालगी ज़ाहिर होती है कि 20 साल तक अफगानिस्तान के अंदर इतना कुछ तबाह करने के बाद पाकिस्तान को वार ऑन टेरर पर इतना नुकसान पहुँचाने के बाद आपके इत्तेहादी होने के बाइस भी अगर आप इस तरह की
بات کا اعلان کرتے ہیں تو اس سے امریکہ کی ایک طرح سے ذہنی پختگی جو ہے اس میں کمی نظر آتی ہے اور ساتھ ساتھ اس کی نابالغی وہ بھی ظاہر ہوتی ہے بنیادی طور پر. اب پھر وہ کہتے ہیں کہ پناہ گاہ کے حوالے سے پاکستان سے مؤثر طریقے سے نمٹنا ہوگا. بڑا اسٹریٹجک مسئلہ ہے جسے ہمیں حقیقی معنوں میں حل کرنے کی ضرورت ہے. پناہ گاہ کے یعنی افغانستان کے اندر طالبان کو جب وار آن ٹیرر امریکہ لڑ رہا تھا افغانستان کے اندر تو پاکستان نے پناہ دی طالبان کو بنیادی طور پر. تو اس حوالے سے ہمیں پاکستان کے کردار پر دیکھنا ہوگا. اور پھر وہ کہتا ہے کہ ہمیں پاکستان کے بطور پناہ گاہ کردار کا بخوبی جائزہ لینے کی ضرورت ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ میرا اندازہ ہے کہ 20 سالہ جنگ ہے اور یہ 20 دنوں یا 20 ماہ میں نہیں ہاری گئی بلکہ یہ گزشتہ سالوں میں لیے گئے متعدد فیصلوں کا مجموعہ ہے. جب بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے جسے جنگ جو ہاری جا چکی ہو جیسا کہ ہوا ہے تو یقینی طور پر آخر میں ہماری حالت خواہش سے بالکل مختلف ہوتی ہے. ہم جانتے تھے کہ وہ کہاں ہے. پھر وہ گنواتا ہے کہ بنیادی طور پر کون کون سے فیصلے ایسے تھے بنیادی طور پر جو امریکا نے حکومت نے لیے جو ناکامی کا باعث بنے افغان جنگ کا. یہ در حقیقت ایک طرح سے بھونڈی مثالیں ہیں وہ دے رہے ہیں انالیسس کرتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ بنیادی طور پر تورا بورا پر جب حملہ کیا تو جو اسامہ بن لادن تھا اس کو فرار ہونے دیا ہم نے. یہ ہماری سب سے بڑی غلطی تھی. عراق پر جب ہم نے 2003 میں حملہ کر دیا تو ہماری جو توجہ تھی وہ افغانستان سے ہٹ کر عراق کی طرف ہو گئی. بہت سی جو آرم فورسز تھی وہ اس کو وہ بنیادی طور پر وہاں پر چلے گئی تو امریکہ کی جو توجہ تھی وہ بنیادی طور پر یہاں سے ہٹ گئی. تو اس طرح کے ایک کمزور دلائل جو بنیادی طور پر دے رہے ہیں اور ایک طرح سے انڈائریکٹلی اپنی ناکامی کو بنیادی طور پر وہ تسلیم کر رہے ہیں افغانستان کے اندر کہ بنیادی طور پر اپنی اقدار جو بنیادی طور پر افغان طالبان پر مسلط کرنا چاہتے تھے وہ بنیادی طور پر نہیں کر پائے. اب یہ تمام ساری صورتحال کو دیکھے تو آپ کو اس چیز کا انالیسس کرنے میں آسانی ویوز ہو جانی چاہیے کہ امریکہ بنیادی طور پر پاکستان کو اپنی اسٹریٹجک ناکامی کا ایک لفظ استعمال کر کے پاکستان کے حوالے سے ایک ایسا راہ ہموار کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان پر زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالا جائے. افغان طالبان کے خلاف کوئی نہ کوئی ایسا جو اقدام کروایا جائے کہ بنیادی طور پر جو طالبان ہے بنیادی طور پر وہ صحیح معنوں میں جو ہے اپنے ایک آئیڈیالوجی جو ان کا جو نظریات ہے اسلام کے حوالے سے وہ اپنے صحیح طرح سے نافذ نہ کر سکیں. وہ یہی ان کا بنیادی طور پر مین ایجنڈا ہے. اور اس میں جو ہے سی پیک کے حوالے سے یا BRI کا جو منصوبہ ہے کنیکٹیویٹی یا ریجنل اس کو بھی وہ سبوٹاج کرنا چاہتے ہیں تاکہ خطے میں امریکہ جو چین جو بناتی تو ابھرتی ہوئی معیشت ہے اس کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جا سکے. اور اس میں دو باتیں بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے کہ ایک تو سینٹ کے اندر 22 ارکان کا بل پیش کرنا کہ 180 دن کے اندر کمیٹی جو ہے وہ بل پیش کرے گی اور اس بل کی سفارشات پر بنیادی طور پر جو ہے وہ پاکستان پر یا دوسرے ممالک پر جو جنہوں نے طالبان کی مدد کی ان پر پابندیاں لگائی جائے گی. اور اس حوالے سے امریکہ کا اب سینٹ کے اندر تمام عسکری اور جو قانون ساز ہیں ان کی سیاسی جو لوگ ہیں ان کی ایک طرح سے اس حوالے سے جو بات چیت ہے اس میں اسٹریٹجی کی ناکامی کے بنیادی طور پر پاکستان کو ایک طرح سے سیاسی فیصلوں سے کے حوالے سے پاکستان کے اس سیاسی فیصلوں کے تناظر میں پاکستان کو دیکھنے کے حوالے سے اس اینک سے دیکھنے کے حوالے سے در حقیقت اس طرف اشارہ ملتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یا وقتوں میں پاکستان پر امریکہ کی طرف سے پابندیاں لگائی جائیں گی اور اس پابندیوں کے نتیجے میں در حقیقت پاکستان کو بہت زیادہ نقصان برداشت کرنا پڑے گا یا اٹھانا پڑے گا. اب یہ ویورز آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے یہ تو بہت اہمیت رکھتا ہے لیکن در حقیقت پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے جو پالیسی اپنائی ہے وہ اس لحاظ سے اس وقت بہت زیادہ اہمیت اس لحاظ سے رکھتی ہے کہ وزیر اعظم نے نہ صرف امریکہ کو ایبسولوٹلی نوٹ کہا امریکی اڈوں کے حوالے سے اور ساتھ ہی پاکستان نے کسی بھی بیرونی جنگ میں شریک ہونے سے انکار کیا اور پاکستان افغانستان کے اندر ایک انکلوسیو گورنمنٹ کا موقف اپناتے ہوئے خطے میں امن کی پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی سوورنٹی ہے جو ملک کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے اس کو چیلنج کرنے کے لیے کسی کو بھی چیلنج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو بنیادی طور پر ایک پاکستان کے اس موقف سے ظاہر ہوتا ہے کہ در حقیقت پاکستان در حقیقت امریکہ کے کسی بھی طرح سے دباؤ میں یا دباؤ کا شکار نہیں ہوگا. تو آئندہ آنے والے وقتوں میں کیا ہوگا اس پر ہم انالیسس کرتے رہیں گے. وزیر اعظم عمران خان کی دوسری خبر میں دیکھیں تو TRT جو برطانیہ جو چینل ہے بنیادی طور پر ترکی کا ان کو انٹرویو دیا ہے اور انٹرویو میں بنیادی طور پر عمران خان نے TTP کے حوالے سے بات کی ہے. وزیر اعظم نے TTP کے مختلف گروپس کے حوالے سے بات کی اور کہا کہ TTP کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں ہم چاہتے ہیں مصالحت کا عمل آگے بڑھے اور TTP کو معاف کر دیا جائے گا اگر وہ ہتھیار ڈالتے ہیں. تو یہ انٹرویو جو بنیادی طور پر وزیر اعظم نے عمران خان نے ترک سرکاری ٹیلی ویژن اس کو دیا ہے اس میں وزیر اعظم نے کہا کہ بنیادی طور پر
वज़ीर आज़म से इस हवाले से जो है मुख्तलिफ सवालात किए गए, वज़ीर आज़म ने उसके जवाबात दिए। तो वज़ीर आज़म ने कहा इस हवाले से अगर हम बात करें तो वज़ीर आज़म ने कहा कि हम बुनियादी तौर पर जो पाकिस्तानी जो तालिबान हैं उनसे बातचीत हो रही है, बात हो रही है, नहीं जानते कि नतीजा खेज़ होगी या नहीं, यानी इस नहीं जानते ये मुज़ाकरात हैं वो बुनियादी तौर पर कामयाब हो सकेंगे या नहीं। फिर वज़ीर आज़म ने कहा मेरे ख्याल में कुछ तालिबान ग्रुप हमारी हुकूमत से मफाहमत और अमन की खातिर हमसे बातचीत करना चाहते हैं, क्योंकि आप जानते हैं जो TTP है वो मुख्तलिफ जमातों का मजमूआ है। तो इस वाले से वज़ीर आज़म ने कहा कि कुछ ग्रुप से चाहते हैं कि वो बुनियादी तौर पर हमसे बातचीत करें और हम ऐसे ग्रुपों से राब्ते में हैं। इस सवाल पर कि हथियार वज़ीर आज़म से जब सवाल किया गया कि हथियार डालने पर मशरूत माफ़ी दी जाएगी, तो वज़ीर आज़म ने कहा कि मफाहमती अमल के बारे में ये सब मफाहमती अमल के बारे में है। हथियार डालने की सूरत में हम इन्हें मुआफ़ कर देंगे और वो आम शहरी की तरह बन जाएंगे। उसके अलावा जो वज़ीर आज़म ने कहा वो मामलात के अस्करी हल के हक़ में नहीं है और किसी किस्म के मुआहिदे के लिए पुरुमीद हैं। ताहम ये मुमकिन है कि पाकिस्तान तालिबान से बातचीत नतीजा खेज़ साबित ना हो सके, लेकिन हम बात कर रहे हैं। जब वज़ीर आज़म से पूछा गया कि तालिबान इस अमल में पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं, यानी अफ़गानिस्तान के तालिबान, तो वज़ीर आज़म ने कहा क्योंकि ये मुज़ाकरात अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर हो रहे हैं तो बुनियादी तौर पर एक लिहाज से वो पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं। जब वज़ीर आज़म से पूछा गया कि जो हुकूमत तहरीक तालिबान पाकिस्तान से बातचीत कर रही है तो तंजीम की पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले क्यों कर रही है, तो वज़ीर आज़म ने कहा ये हमलों की एक लहर थी, बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म ने कहा। और वज़ीर आज़म ने कहा कि वज़ीर आज़म ने बुनियादी तौर पर कहा कि अगर वो बुनियादी तौर पर मुज़ाकरात में हथियार डालते तो बुनियादी तौर पर रियासत उन्हें मुआफ़ कर देगी और साथ ही साथ बुनियादी तौर पर वो एक आम शहरी की हैसियत से पाकिस्तान में वो ज़िंदगी बसर कर सकेंगे। ये एक इंटरव्यू का ये हिस्सा बुनियादी तौर पर इस लिहाज से बहुत अहमियत रखता है कि TTP जो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान को चैलेंज करती है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी अदारों को या पाकिस्तान की एक रियासत को, तो बुनियादी तौर पर उनके साथ मुज़ाकरात का जो लाया अमल है वो आगे बढ़ते हुए दर हकीकत एक तरह से अगर नतीजा ये साबित होता है तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से जो 80% जो मामलात है वो हल की तरफ जा सकते हैं। कि बुनियादी तौर पर TTP बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है इस लिहाज से कि उससे बुनियादी तौर पर इंडिया जो सपोर्ट करता है, फंडिंग करता है, वो अपने स्लीपिंग सेल्स को वो इस्तेमाल करता है, उनको एक्टिव करता है और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जो है कार्रवाइयाँ भी वो करवाता है। और उसके सबूत भी हम मुख्तलिफ औकात में दे चुके हैं और इस हवाले से जो मुख्तलिफ सबूत हैं वो इंटरनेशनल अदारों की तरफ से भी दिए गए हैं। तो बुनियादी तौर पर TTP अगर इस हवाले से अपने इस हवाले से जो है या उसके मुख्तलिफ ग्रुप होते हैं तो मुज़ाकरात की तरफ मेज़ पर जब अगर मुफाहमत की राह निकालती है तो पाकिस्तान के लिए ये फ़ायदेमंद होगा। दर हकीकत प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म ने कहा कि बुनियादी तौर पर अगर ये मामलात मुज़ाकरात नाकाम हो गए या कामयाब हो गए इसका तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन हम चाहते हैं कि मसालत के ज़रिए मामलात को हल किया जाए। अब बुनियादी तौर पर तीसरी जो हमने बात करनी है वो बुनियादी तौर पर हमने करनी है साद हुसैन रिजवी के हवाले से कि बुनियादी तौर पर लाहौर की हाई कोर्ट ने बुनियादी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान के हवाले से जो एक आर्डिनेंस हम कह सकते हैं जारी किया था कि उनकी जेल में उनको मज़ीद बंद रखने के लिए उसको लाहौर हाई कोर्ट ने कल अदम करार दे दिया गया। और उस हवाले से जो रिहाई है वो अभी नहीं हो पाई लेकिन रिहाई जो है इस हवाले से मुकम्मल एक तफसीली फैसला आना बाकी है। लेकिन सिर्फ यही बताया गया कि बुनियादी तौर पर साद हुसैन की रिजवी की जो हुकूमत की तरफ से नज़रबंदी है उसको कल अदम करार दे दिया गया। उनके चचा की तरफ से दरख्वास्त की गई थी और दरख्वास्त में कहा गया था कि बुनियादी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान से जब इस सवालात वफाकी हुकूमत से सवालात किए गए कि आप किस कानून के तहत साद हुसैन रिजवी को मज़ीद बंद रखना चाहते हैं, तो उन्होंने इस हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। तो बुनियादी तौर पर अब बात करने का मकसद ये है कि साद हुसैन रिजवी बुनियादी तौर पर जानते हैं गुज़ा खाना खाकों के हवाले से वो तकरीबन अप्रैल के निसफ से बुनियादी तौर पर जेल में नज़र बंद है और हुकूमत ने इस हवाले से 2 आर्डिनेंस जारी कर चुकी है उनको मज़ीद जेल में बंद करने के लिए या उनकी नज़रबंदी के हवाले से। तो दर हकीकत ये एक तरह से हुकूमत की एक नाबालगी है कि एक ऐसी सियासी जमात जो हुकूमत में जो मुल्क की एक 5वीं सियासी जमात बनकर उभरती है जिसने तकरीबन 22 से 24 लाख के करीब पूरे मुल्क में वोट हासिल किए हैं, तो इस तरह सियासी जमातों को दबाना कि वो अपने एक मौक़िफ़ लेकर सामने आती है। तो बुनियादी तौर पर आप उनके लाए अमल से इख्तलाफ कर सकते हैं लेकिन दर हकीकत आप उनकी एक तरह से जो सियासी सोच थी बुनियादी किस मकसद के लिए निकले थे उस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उनको दबाना दर हकीकत एक तरह से माजी में दर हकीकत किसी भी सियासी जमातों को जब भी दबाया गया है तो बुनियादी तौर पर इसमें कामयाबी किसी भी हुकूमत को नहीं हुई। लेकिन हुकूमत की तरफ से इस तरह की
جو نظر بندی ہے وہ در حقیقت قانون کے ہر شق کے لحاظ سے قانون کی ہر شق کے لحاظ سے اور قانون کے ہر دائرے میں اگر ہم رہ کر دیکھیں تو بنیادی طور پر یہ ایک طرح سے حکومت کی طرف سے ہم کہہ سکتے ہیں، بنیادی طور پر ہم جسے ایک کہہ سکتے ہیں کہ بنیادی طور پر جیسے حکومت بدلہ لینا چاہ رہی ہے کسی چیز کا سعد حسین رضوی سے، تو یہ ایک بہت ہی نہایت اہم ایک طرح سے فیصلہ ہے جو لاہور ہائی کورٹ نے دیا ہے سعد حسین رضوی کے حوالے سے کہ انہیں جلد سے جلد ہو سکتا ہے کہ آئندہ دنوں میں رہا کر دیا جائے گا۔ تو آپ جانتے ہیں کہ وہ مولانا خادم حسین رضوی کے بیٹے ہیں اور ان کا جو مدرسہ ہے بنیادی طور پر لاہور کے اندر جو ابو ذر غفاری کے جامعہ ابو ذر غفاری، ان میں وہ جو بنیادی طور پر درس نظامی کے طالب علم ہے، تو اب وہ ان کے ایک سیاسی قیادت جو ہے اپنے والدین کی طرف سے انہیں ہی اس حوالے سے لیڈر چنا گیا، وہ اپنی تحریک لبیک پاکستان سیاسی جماعت کے وہ سربراہ ہے اور ملک کی ایک 5ویں بڑی جماعت کے ایک سربراہ ہیں۔ تو در حقیقت اس طرح کی جو ہے سیاسی پالیسیاں یا در حقیقت سیاسی ہم کہہ سکتے ہیں ایک دوسرے پر چڑھائی یا بدلہ لینے کی ایک طرح سے جو حکومت کی تمنا ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، اپنا ایک ریاست کو اپنا دل وسیع کرنا چاہیے، بڑا کرنا چاہیے کہ بنیادی طور پر سیاست میں انہیں بھی وہی سیاست کرنے میں انہیں بھی مکمل آزادی ہونی چاہیے، جیسے کہ ماضی میں تحریک انصاف کو جنہوں نے 114 سے روز سے زائد جلسہ دیا اسلام آباد کے اندر، راستوں کو بلاک کیا، حالانکہ سول نافرمانی کے حوالے سے جو ہے بات بھی کی گئی، تو وہ تو ایک ایجنڈا اور ایک ایسا ایجنڈا لے کر نکلے تھے تحریک لبیک پاکستان جو بنیادی طور پر تمام قوم کی ایک طرح سے دلوں کی ترجمانی تھی۔ گو کہ ہم اس بات سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ ان کا ایک طرح سے طریقہ کار کیا تھا، جلاؤ گراؤ والا معاملہ، لیکن اس طرح سے سیاسی پابندیاں نہیں لگانی چاہیے یا نہیں لگا سکتی، نہ ہی ماضی میں یہ سیاسی پابندیاں جماعتوں پر کامیاب ہو سکی ہے، نہ ہی آئندہ ہوگی۔ تو میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔